प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। अमरीकी सेनेट के खारजा कमेटी के चेयरमैन जॉन कैरी पाकिस्तान के दौरे पर हैं। आज उन्होंने पाकिस्तानी हुकाम से अहम तरीन मुलाकातें की हैं। पाकिस्तान के सियासी और अस्करी हुकाम से उनकी मुलाकातें हुई और उसके बाद जो मुश्तरका एलामिया जारी हुआ उसमें कहा गया है कि ताल्लुकात को मामूल पर लाने के लिए काम किया जाएगा और इसके साथ साथ पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात को भी दूर किया जाएगा। लेकिन इससे पहले अफगानिस्तान में जब जॉन कैरी थे तो उन्होंने मुख्तलिफ बयानात दिए। उनका कहना था कि पाकिस्तान में तालिबान के ठिकानों के हवाले से अहम शवाहिद मिले हैं और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान को सही मानों में इत्तेहादी बनना होगा। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि जॉन कैरी का भी दौरा हो रहा है, लेकिन दूसरी तरफ बरतानवी अखबार लिखता है एक बार फिर पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर एसेट्स हैं, जो न्यूक्लियर हथियार हैं, उनके हवाले से प्रोपेगेंडा किया जाता है। वो क्या लिखते हैं आइए आपको इस रिपोर्ट में दिखाते हैं। बरतानवी अखबार ने दावा किया है कि पाकिस्तान के एटमी हथियारों को अल-कायदा से खतरे की सूरत में अमरीकी अफवाज पाकिस्तान के जौहरी असासों की हिफाजत करेगी और इस सिलसिले में सदर आसिफ अली जरदारी या पाकिस्तानी अस्करी क़यादत से किसी किस्म की इजाजत नहीं ली जाएगी। अखबार के मुताबिक सदर ओबामा अमरीकी फौजियों को पाक फजाइया के हेडक्वार्टर सरगोदा समेत मिसाइल साइट्स पर उतरने का हुक्म देंगे। अखबार के मुताबिक पाकिस्तान के पास 80 के करीब बैलिस्टिक मिसाइल्स मौजूद हैं। एक अमरीकी ज़राए के हवाले से दावा किया गया है कि अमरीका की कौमी सलामती को खतरा महसूस होने की सूरत में अमरीकी मंसूबा तैयार है और ओबामा ऐसा कदम उठाने पर रजामंदी भी जाहिर कर चुके हैं। ताहम एबटाबाद ऑपरेशन के बाद अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी इंतहाई हद तक बढ़ चुकी है और इस सूरत हाल में ऐसा इक़दाम तबाहकुन साबित हो सकता है। पाकिस्तानी फौजी हुकाम का कहना है कि पाकिस्तान अपने एटमी असासों के तहफ़्फ़ुज़ की अहलियत रखता है और इसके लिए किसी की मदद की ज़रूरत नहीं। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है इस्लामाबाद से दिफाई तज्ज़ियाकार जनाब एयर मार्शल रिटायर्ड मसूद अख्तर ने। बहुत बहुत शुक्रिया मसूद साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। ये फरमाइएगा कि एक तरफ हम देख रहे हैं ये बरतानवी अखबारात में प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स के हवाले से, दूसरी तरफ जॉन कैरी आते हैं, वो कहते हैं पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाना चाहते हैं। आप समझते हैं जॉन कैरी ने जो कुछ कहा है या जो कुछ यहाँ पे आके किया है, जो मुलाकातें की हैं, उसके बाद ये ताल्लुकात मामूल पर आ पाएंगे? बहुत शुक्रिया। मुकम्मल तौर पर सही हो पाएंगे या नहीं ये तो एक अलहदा सवाल है, लेकिन क्योंकि जॉन कैरी का ये दौरा एक बड़े ही मुश्किल हालात में है, सो नो वंडर कि उन्होंने अफगानिस्तान में कुछ और बयान दिए, यहाँ पे कुछ और बयान दिए, बरतानवी अखबारात ने कुछ और लिखा। लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि हमें इसमें कोई शक नहीं कि अमेरिका पिछले 2 दिहाई से 20 साल से इस कॉन्सेप्ट को वॉर गेम कर रहा है कि अगर पाकिस्तान के एटमी हथियार किसी किस्म के खतरे से दो चार होते हैं तो अमेरिका ने क्या करना है। रिस्पांस चेंज होता रहेगा, लेकिन अमेरिका के बिल्कुल प्लान्स में यह है और अमेरिकन नेवल वॉर कॉलेज बिलखुसूस इस चीज को वॉर गेम करता रहा। लेकिन आज का मेरे ख्याल में अलामिया जिसका आपने जिक्र किया वो अच्छे मीठे अल्फाज पे मुंतज हुआ है, जिसमें उन्होंने कहा कि हमारे कोई मजमूम अजाइम नहीं आपके एटमी हथियारों के खिलाफ, और उसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि जी हम आपके हाई वैल्यू टारगेट्स अगर होते हैं तो मुश्तरका ऑपरेशन करेंगे, आपकी खुद मुख्तारी का एहतराम करेंगे। मगर आखिरी जो जुमला उन्होंने इस्तेमाल किया, उन्होंने कहा कि इख्तिलाफात को रिविजिट किया जाएगा और इस लाइन को ऑपरेशनलाइज किया जॉन कैरी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जब उन्होंने कहा कि अल्फाज नहीं एक्शन होगा। तो इसके ऊपर मेरे ख्याल में पाकिस्तान पर बड़ा दबाव होगा। लेकिन जो पहला सवाल आपका बड़ा वैलिड कि मजमूम अजाइम उन्होंने कहा नहीं होंगे, लेकिन पुश कम्स टू शव तो अमेरिका यूनिलैटरल किसी किस्म के इक़दाम कर सकता है। ये देखें इसमें मसूद साहब जो ट्राइपार्टाइट कमीशन था उसमें जो बात होती थी इंटेलिजेंस शेयरिंग की होती थी। अब अगर हम एबटाबाद ऑपरेशन को देखें तो उसमें भी उस इंटेलिजेंस शेयरिंग को फॉलो नहीं किया गया, बेखबर रखा गया पाकिस्तानी फौज को। दूसरी जानिब हम देखते हैं कि अब वो कहते हैं कि हम गारंटी देने के लिए भी तैयार हैं कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स के हवाले से हमारे ऐसे कोई इरादे नहीं हैं। तो क्या हमें एतमाद करना चाहिए? एतमाद करना भी चाहिए और नहीं भी करना चाहिए, क्योंकि अमेरिका की देखिए इस जंग में जो कहते हैं कि हमारे मफादात एक हैं, हमारे अहदाफ एक हैं, उसमें सच भी है और झूठ भी है। सच ये है कि पाकिस्तान और अमेरिका की मजबूरी है कि ये जंग मिलकर लड़ी जाए। अमेरिका की सबसे बड़ी मजबूरी ये है
کہ پاکستان کی حمایت کے بغیر اور حلیف ہونے کے بغیر وہ یہ جنگ نہیں جیت سکتا. وی مے بی اے پارٹ آف دا پرابلم، مگر حل کا ایک بہت بڑا حصہ ہم ہی لوگ ہیں. پاکستان کی بہت ساری مجبوریاں، پیسے ہمارے پاس نہیں ہیں. ہندوستان ایک بہت بڑا حریف ہے، اس کے ساتھ بھی ہم نے اپنی تیاری رکھنی ہے. 3 جنگیں اب لڑ رہے ہیں. ہم نے یہ فوج ایک جنگ کے لیے تیار کی تھی، وہ مشرق میں تھی. آج ہم ایک فل فلیجڈ جنگ لڑ رہے ہیں، کاؤنٹر انسرجنسی کی، کاؤنٹر ٹیررزم کی. اس سے نکلنا محال ہو گیا. ہمیں اپنے بیلنس آف پیمنٹس کا خیال رکھنا ہے اور ہماری تجارت کا توازن بگڑتا جا رہا ہے. ٹیرف بیریئرز اگر کراس کرنے ہیں تو امریکہ کی مدد چاہیے. ان کی ناڈ کے بغیر نہ تو ورلڈ بینک ہمیں پیسہ دے گا، نہ IMF پیسہ دے گا، نہ یورپین یونین ہمیں ہماری ٹیکسٹائلز کو ایکسیس دے گی فیوریبل ٹیرفز کے اوپر. تو یہ بہت ساری مجبوریاں ہیں. اچھا، اس میں لیکن مسعود صاحب کچھ حدود و قیود کا تعین تو کرنا ہوگا، ظاہر ہے کچھ نہ کچھ حدود و قیود کا تعین تو کرنا ہوگا. بالکل بالکل. اور میرے خیال میں ہمارے آرمی چیف دیکھیے نا، جو پہلی وزٹ جان کیری آئے تو سیدھے ایئرپورٹ سے آرمی چیف کے پاس گئے، اور آج جو ان کی وزٹس ہوئی ہیں پرائم منسٹر کے پاس، پریزیڈنٹ کے پاس، اور پھر انہوں نے مشترکہ اعلامیہ جاری کیا. میرے خیال میں وہ اپنے رولز آف انگیجمنٹ جو ہم نے، اور بڑی خوشائند بات ہے مگر برنک مین شپ ہے کہ جان کیری ادھر ہیں اور انہوں نے کہا کہ 40 آپ کے کانٹریکٹرز اور آپ کے سیکیورٹی کے لوگ جو ہمارے لوگوں کو غالباً ٹریننگ دے رہے تھے وہ ملک سے نکل جائیں گے. یہ اچھی چیز ہے. برنک مین شپ ہو رہی ہے ہماری طرف سے بھی، ان کی طرف سے بھی. ان کی مجبوری خالی ایک ہے، ہماری بہت ساری مجبوریاں ہیں. تو رولز آف انگیجمنٹ ری نیگوشیٹ ہوں گے اور اس میں حدود اور قیود کا تعین کیا جائے گا. اور یہ صحیح چیز ہے، انہوں نے کہا کہ اس دفعہ حدود اور قیود جو آپ نے کہا، میں نے کہا رولز آف انگیجمنٹ وہ لکھے جائیں تاکہ اس کا تعین ہو. اور میرے خیال میں عوام کو بتانا ضروری ہے، اور اپنی مجبوریوں کو حل کرنے کے لیے ان حدود اور قیود کو ہمیں اپنے سیاسی اہداف اور فوجی اہداف کے ساتھ ڈف ٹیل کرنا ہوگا. عوام کو بتانا ہوگا، آپ جیسے اینکرز کو بتانا ہوگا تاکہ آپ ڈیبیٹ کر کے اس کو عوام کی بلیف بنا سکیں. ورنہ یہ جنگ جیتنا تو بہت مشکل چیز، ہماری اکانومی اور سب چیزوں کے بیڑا غرق ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ مسعود صاحب، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ ہم نے اندرونی حالات کو تو خود ہی بہتر بنانا ہے، لیکن جن جن جگہوں سے ظاہر ہے انٹرفیرنس ہو رہی ہے، مداخلت ہو رہی ہے، اس کی بھی گارنٹی لینی ہے امریکہ سے کہ ظاہر ہے افغانستان سے جو ہمارے ساتھ مداخلت ہو رہی ہے اس کو بھی ہر صورت روکا جائے. بالکل بالکل. اور ہندوستان اس طرح کے حالات کو بدرجہ اتم استعمال کرے گا کیونکہ ان کی ہمارے ساتھ دشمنی ہے. روس بھی، حالانکہ آئی تھنک صدر صاحب کی یہ جو وزٹ روس میں تھی بڑے صحیح موقع پہ ہوئی، بڑے صحیح وائبز آئے وہاں سے. ہمیں SCO میں شاید ممبرشپ کے قریب ہم پہنچ جائیں اور فیوریبل ٹرمز ہو ہمارے لیے. تو اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اندرونی حالات بالکل ٹھیک کرنے ہوں گے، لیکن باہر کے لوگوں کے لیے اور جو ہندوستان کے لیے رول انویسیج کرتا ہے امریکہ افغانستان میں، اس کو کنٹرول کرنا اور اس کو ڈیمنش کرنا، وہ بھی ہمارے رولز آف انگیجمنٹ میں آئے گا اور حدود اور قیود میں آئے گا. اور امریکہ کو سننا چاہیے. یہ جو اعلامیہ ہے خوشائند ہے مگر اس کی آخری لائن اس میں تھوڑے سے سائنز آف وری ہیں. ٹھیک ہے، اور کہاں پہ آپ وریز دیکھ رہے ہیں مسعود صاحب؟ دیکھیے، جب وہ کہتے ہیں کہ الفاظ نہیں ایکشن، تو غالباً وہ ہم پہ دباؤ ڈال رہے ہوں گے کہ گل بہادر کے خلاف، حقانی کے خلاف آپ آپریشن کریں، نارتھ وزیرستان میں جائیں آپ لوگ. لیکن پاکستان کو یہ بڑا سمجھ بوجھ کے کرنا پڑے گا، نمبر 1. نمبر 2، جب وہ کہیں گے کہ ہمارا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اور اس کو ہمیں کم کرنا ہے، تو ISI اور ان کی CIA کی جو انٹر ایکشن ہے اس کو بہتر بنانا ہوگا. ہمارے لیے مشکل ہو جاتا ہے جبکہ ایبٹ آباد کے سانحے کے بعد ہمارے بہت ساری جگہوں پر غائبانہ نماز جنازہ ہوا. دیٹ مینز کہ ان چیزوں کے لیے ایک ٹیسٹ سپورٹ چاہے جائے کہ کم ہے یا زیادہ ہے مگر ہے ضرور عوام کے درمیان. تو یہ ورثم چیزیں ہیں جو کہ آپ نے بجا فرمایا کہ ہمیں اندرونی حالات اپنے ٹھیک کرنے ہوں گے. جب ہم وہ ٹھیک کریں گے تو ہم ایک پوزیشن آف اسٹرینتھ سے نیگوشیٹ کر سکیں گے امریکہ کے ساتھ اور باقی حلیفوں کے ساتھ بھی. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. ایئر مارشل ریٹائرڈ مسعود اختر ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. اس دوران یہ خبریں بھی آئی ہیں کہ پاکستان سے جو CIA کانٹریکٹرز ہیں ان میں جو اکثریت جو تعداد تھی انہیں پاکستان سے واپس بھیج دیا گیا ہے امریکہ. اور یہ فیصلہ ہوا تھا گزشتہ دنوں ہونے والی کور کمانڈرز کانفرنس میں، جس میں اس حوالے سے شدید تشویش کا اظہار کیا گیا تھا، جس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ انہیں واپس بھیج دیا جائے. اور اب اطلاعات آج یہ آئی ہیں کہ انہیں واپس بھیج دیا گیا ہے. اکثریت جو تعداد تھی ان کی، انہیں واپس بھیج دیا گیا ہے. وقت وہ چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہمارے اس پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا.